बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 1 जनवरी बरोज़ जुम्मतुल मुबारक मैं आपके सामने डिटेल रखने जा रहा हूँ पीडीएम की 11 जमातों का जो जाती उम्रा में इकट्ठ था, जिसमें मरियम नवाज ने मेज़बानी की, मौलाना फजल रहमान ने सरबराही की। अगरचे बिलावल भुट्टो जरदारी ने इसमें शिरकत नहीं की, आसिफ अली जरदारी ने वीडियो लिंक के जरिए, नवाज शरीफ ने वीडियो लिंक के जरिए इसमें शिरकत की और इसमें जो अहम फैसले हुए, मुल्की इदारों के सामने धरना देने के फैसला हुआ। इसके अलावा पीपल्स पार्टी ने मौलाना फजल रहमान को सुर्ख झंडी दिखा दी है और कैसे मरियम नवाज ने घुटने टेक दिए, इसकी डिटेल को हम जानेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो मौलाना फजल रहमान ने और बाकी 11 जमातों में इन अजलास में शिरकत की। एक तो हमें नजर आया कि हर एक ने कॉपी और पेंसिल पकड़ रखी थी, जैसे दूसरे को याद कराना हो कि पिछले इजलास में आपने ये लिखा था और ये क्यों ऐसे कर रहे हो। और खास तौर पर बाकी जो 10 जमातें थीं वो पीपल्स पार्टी को याद कराना चाहती थीं कि ये जो मिसाक हमने तय किया था, जो हम 1 महीना पहले बैठे थे, पहले मरले से पहले हम बैठे थे, तो ये लें और उससे आप क्यों फिरने जा रहे हैं, क्यों आप जो है वो इस्तीफों से मुकर रहे हैं, क्यों आप ज़िमनी इलेक्शन की तरफ जाना चाह रहे हैं। ये सारी चीजें अलग ऐसा ही रहा था, बावर कराने जा रहे हैं। और जब मौलाना फजल रहमान बाहर आए तो उन्होंने ये ऐलान किया कि मुल्की इदारों के सामने हम 19 तारीख को धरना देंगे। इसमें जो है वो सबसे पहले इलेक्शन कमीशन के सामने धरना होगा। उसके बाद उन्होंने नैब की भी बात की और फिर उन्होंने कहा कि हम इस्लामाबाद के अलावा रावलपिंडी की तरफ, जीएचक्यू की तरफ भी मार्च कर सकते हैं, लॉन्ग मार्च। एक तो ये इन्होंने बात की और दूसरा इन्होंने कहा कि 31 जनवरी तक 1 महीना इस हुकूमत के पास है और हम एक महीने तक ये हुकूमत अपने घर चली जाए, वरना हम लॉन्ग मार्च के बारे में सोचेंगे। यहीं से इनके इरादे, इनके आज के इजलास की जो कार्रवाई है वो सामने आती है कि कैसे ये लोग अफसुर्दा और डिप्रेशन का शिकार हमें नजर आए और कैसे इनका मोरल डाउन हुआ, क्योंकि ये 31 जनवरी की डेट तो हम पहले ही सुन चुके थे, पहले ही बड़े इसका चर्चा हुआ था। वो कहते हैं पहलू में दिल का बड़ा चर्चा था, लेकिन जब चीरा तो एक कतरा खून न निकला। तो ये वही मिसाल है कि कैसे इन्होंने पैंतरा बदला और अब 31 जनवरी तो थी, साथ इन्होंने 19 जनवरी को भी ऐड किया और 19 जनवरी को इन्होंने इलेक्शन कमीशन के सामने धरना देने की बात की है। भाई आप किस चीज का धरना देते हैं? आपको 1 साल बाद जब याद कराया गया कि आप अप्रोच करें, आपके पास लीगल वेज हैं, कानूनी रास्ते हैं, आप उनके इस्तेमाल करें। उसके बाद आपके पास मुल्की इदारे बचते हैं, वहां पे जाके अपनी सुनवाई करवाएं। ये क्या तरीका है कि आप जो है वो सड़के, आप तो लोगों को दर्स पढ़ाते थे कि पार्लियामेंट में आके बात करें। पार्लियामेंट ही सबसे मुकद्दम इदारा है, पार्लियामेंट ही सबसे और यकीनन मुकद्दम है। और जमहूरी इदारे, जमहूरी लोगों की तो ये रविश नहीं होती कि वो अपने ही मुल्क के इदारे, खासतौर पर मुल्क की सलामती के इदारों को टारगेट करें, लेकिन मौलाना की जानिब से आज ये भी हमें नजर आया। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूं कि पीपल्स पार्टी की जानिब से मुकम्मल तौर पर सुर्ख झंडी दिखा दी गई मौलाना फजल रहमान को, और इस बात का इजहार मौलाना ने दबे लफ्जों में कर ही दिया कि कैसे जो है वो एक सवाल पर जब सहाफी ने उनसे पूछा कि आप जो है वो आगे जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं या नहीं, तो उन्होंने कहा हम ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं। जब सहाफी ने पूछा सेनेट के हवाले से, तो सेनेट के हवाले से अगरचे पीपल्स पार्टी पहले ही फैसला ले चुकी है, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने बात को गोल करने की कोशिश की। सहाफी ने उन्हें पकड़ा और पूछा आप सेनेट पे नहीं बता रहे, सेनेट पे बताएं कि कैसे जो है वो आप इस्तीफे देंगे या सेनेट में इलेक्शन में जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि मैं सेनेट में के हवाले से हम बाद में फैसला करेंगे, अभी हमने फैसला नहीं किया। हालांकि पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी की जानिब से पीडीएम को यह पूरा पैगाम पहुंच चुका है कि हम किसी तौर पर हिस्सा जो है वो नहीं छोड़ सकते इलेक्शन का, और हम इलेक्शन में जा रहे हैं, चाहे ज़िमनी इलेक्शन हो, चाहे जो है वो सेनेट के इलेक्शन हो, चाहे बल्दियाती इलेक्शन हो, हम जा रहे हैं। इस हवाले से जो सबसे बड़ा इकदाम सामने आया वो मरियम नवाज की जानिब से घुटने टेकने का आया। कैसे आया वो आपको बता देता हूं कि मरियम नवाज ने घुटने ऐसे टेके कि मरियम नवाज ने ये बात मान ली कि हां, अगर पीपल्स पार्टी के जाने का खतरा है, पीडीएम से निकलने का खतरा है, तो ये बात इनकी मान लेते हैं और हम भी ज़िमनी इलेक्शन में जो है वो शिरकत कर लेते हैं, और हम भी जो है वो बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लेने की बात कर लेते हैं, हम भी सेनेट के इलेक्शन के हवाले से गौर कर लेते हैं। ये घुटने टेकना मरियम नवाज का, ये अपने बैकफुट पे जाना एक इंतहाई जो है वो ऐसा इकदाम है कि पीडीएम को तबाह कर देगा, क्योंकि पीडीएम का जो बयानिया था वो इस बात पर कायम हुआ था
کہ ہم کسی قسم کے الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، ہم جو ہے وہ اس حکومت کو گھر بھیجیں گے اور نئے الیکشن کرائیں گے اور تب ہم حصہ لیں گے الیکشن میں۔ تو پی ڈی ایم کا بیانیہ جو بنیاد جو میثاق انہوں نے کیا تھا اس کو جو ہے وہ مکمل طور پر ختم کر دیا گیا۔ آج کے اجلاس میں انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو حلوہ کھلانے کی بھی کوشش کی، مولانا فضل الرحمان اور باقی لوگوں کے سامنے کھانے بھی پڑے تھے، چیزیں بھی پڑی تھیں، لیکن مولانا نے منجال ہے کہ انہوں نے کوئی چیز کھانے کی طرف توجہ دی ہو، مجال اس چیز کی کہ انہوں نے کوئی جو ہے وہ کوئی تنکا اٹھا کے کھا لیا ہو، کوئی ٹکڑا اٹھا کے کھا لیا ہو، کیونکہ ان کو ساری جو پریشانی تھی وہ یہ تھی کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ انتہائی تباہی کی طرف جا رہی ہے۔ اب یہ اداروں کو کیوں ٹارگٹ کرنا چاہ رہے ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو سب پہ جو ہے وہ انویسٹیگیشنز، تحقیقات عمران خان کی جانب سے بھی، حکومت کی جانب سے نیب کو مکمل سپورٹ مہیا کی جا رہی ہے کہ اب جو اس کے خلاف بھی انویسٹیگیشن، چاہے وہ حکومت میں ہے یا اپوزیشن میں ہے، اس کے خلاف جو بھی تحقیقات کرنی ہے، جو بھی ایکشن لینے ہیں وہ لینے چاہیے، اور اس حوالے سے حکومت اپنی مکمل پروسیکیوشن اور جو بھی ایگزیکٹو فیسیلیٹیشن ہے وہ دے گی۔ اس ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ اب نیب، مولانا فضل الرحمان ہو، خواجہ آصف ہو، رانا ثناءاللہ ہو یا باقی ہوں، ایاز صادق ہو، ان پر تحقیقات کا سلسلہ اب نزدیک ہوتا جا رہا ہے، اور مولانا کے وہ دن نظر آ رہے ہیں کہ مولانا کو جیل دکھائی دے رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کیسے جو ہے وہ یہ بھگتیں گے ان کیسز کو اور ان کی صفائیاں دیں گے، وہ اب ان کو نظر آ رہا ہے، اور وہی خوف ہے جس کی بنیاد پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اب اداروں کے سامنے جو ہے وہ جلسے جلوس کروں گا، میں اداروں کے سامنے عوام کو لے کے آؤں گا، میں الیکشن کمیشن کے سامنے عوام کو لے کے آؤں گا، میں نیب کے سامنے عوام کو لے کے آؤں گا، میں راولپنڈی میں عوام کو لے کے آؤں گا۔ یہ بات شو کرتی ہے کہ مولانا کا وہ خوف ہے، مولانا کی آنکھوں میں وہ خوف ہے جو وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے جو ہے وہ اس سے جان چھڑائی جائے جو نیب ان کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ لیکن اب نیب کسی طور پر بھی کمپرومائز نہیں کر رہا۔ وجہ کیا ہے؟ عمران خان این آر او نہیں دینا چاہتے۔ آج بھی انہوں نے کامران شاہد کے انٹرویو میں یہ بات کلیئر کٹ کی ہے کہ کسی طور پر این آر او نہیں دیا جائے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ باقی ہر ایک معاملے پر بات ہو سکتی ہے، ہر ایک معاملے پر جو ہے وہ اپوزیشن سے ڈسکس ہو سکتا ہے، ڈسکشن ہو سکتی ہے، پارلیمنٹ میں بحث ہو سکتی ہے، لیکن این آر او نہیں دوں گا۔ وجہ کیا بتائی انہوں نے کہ اگر میں این آر او دیتا ہوں تو یہ پاکستان کی تباہی ہوگی، یہ مستقبل کی تباہی ہوگی، یہ آنے والی قوم مجھے معاف نہیں کرے گی، اور یقیناً معاف نہیں کرے گی اگر انہوں نے دی، ان کو جو ہے وہ چھوٹ دی یا این آر او دیا، کیونکہ پہلے یہ مشرف غلطی کر چکا ہے، اس نے این آر او دیا اور اس قوم کو آج تک بھگتنا پڑ رہا ہے۔ تو اگر یہ دوبارہ سے این آر او دیتا ہے تو کسی طور پر قوم کوئی بھی ہو اس کو معاف نہیں کرے گی، اور عمران خان یقیناً نہیں دے گا۔ جو لوگ سیاسی طور پر، سماجی طور پر یا جس حوالے سے بھی ان کو جانتے ہیں وہ یہ بات مانتے ہیں کہ عمران خان جو بات کہتا ہے کہ این آر او میں نہیں دوں گا، تو یقیناً ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اب نہیں ملے گا۔ یہ تھی پی ڈی ایم کے اجلاس کی کہانی اور ان کے پینترے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔